बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली, आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। डियर व्यूअर्स, ये आपका अपना चैनल है और आपके जो भी मामलात होते हैं, मुआशी, समाजी, साइकोलॉजिकल इश्यूज़ हैं, उनसे रिलेटेड अगर आप अपने बारे में जानना चाहें, जायचा बनवाना चाहें, तो ये नंबर जो है स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हैं, एक ये नंबर स्क्रीन पे मेन चल रहा है और एक ये नंबर ऊपर जो है, ये दोनों नंबर्स हैं। आप इन नंबर्स पे कॉल करके जायचे के लिए या जो भी आपकी कंसल्टेशन है उससे रिलेटेड मैटर्स के लिए आप अपनी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं और फिर आप मुझसे जो भी है मामला वो बात कर सकते हैं। और एक नॉमिनल सी जो फ़ी है कंसल्टेशन की वो आप पे करते हैं और फिर आपकी अपॉइंटमेंट जो है वो बुक हो जाती है कंसल्टेशन सेशन के लिए। इसके अलावा रंग, रोशनी, खुशबू और सबसे ऊपर जो कुरान पाक है उससे रिलेटेड जो इलाज है वो भी आपके लिए तश्कील दिया जाता है, आपके जो भी मामलात हैं उनके लिए। ये ध्यान में रखिएगा कि तावीज़ धागे वाला जो काम है वो नहीं है। कई बहन भाई मुझे फ़ोन करते हैं और वो पूछते हैं कि जी फ़लाँ काम के लिए तावीज़ दे दें या इसके लिए कुछ इस तरह का, तो ये सिलसिला नहीं है। ये बिल्कुल एक डिफरेंट अप्रोच है। रंग, रोशनी और खुशबू और कुरान पाक जो है उसके साथ बाकी जो चीज़ें हैं मैं मतलब उनको मैं तो ना पसंद करता हूँ और ना मानता हूँ। बाकी ये अप्रोच जो है, कुरानिक अप्रोच जो है, ये बिल्कुल एक ऑथेंटिक अप्रोच है और आपको भी चाहिए कि अपने मामलात जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ थ्रू नमाज, इबादत, ज़िक्र अज़कार और कुरान पाक के ज़रिए जो है वो जोड़ें। और बाकी ये जो चीज़ें हैं, रंग, रोशनी, खुशबू, ये भी अल्लाह ताला की नेमतों में से हैं और इनसे भी इलाज जो हैं वो होते हैं। इसके अलावा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप जो है वीडियो को लाइक कर लीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं और वीडियो देखी आपने, आपको पसंद आई, तो फिर काइंडली चैनल को आपसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर टच कीजिए ताकि जो भी अपडेट्स हैं वो आप तक टाइमली पहुँचती रहें। जी व्यूअर्स, हम अपने अगले बुर्ज की तरफ बढ़ते हैं जो बुर्ज मीज़ान कहलाता है उर्दू, अरबी और फारसी में, और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं लिब्रा। इसका जो अरसा है वो 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन व हज़रात या जो भी आपका जेंडर है जिससे आपका ताल्लुक है, इस अरसे के दौरान अगर आप पैदा हुए हैं तो आप समझ लीजिए कि आपका बुर्ज जो है वो बुर्ज मीज़ान है, यानी आप लिब्रा हैं। लिब्रा का जो हाकिम सैयारा है वो ज़ोहरा है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं वीनस। और इसका जो इससे जो मंसूब हरूफ हैं जिससे आप बच्चे या बच्चियों के नाम रखें और वो नाम बड़े फिट रहें उनकी पूरी ज़िंदगी में, वो हरूफ हैं रे, ते और तोए। नामों का बड़ा गहरा इम्पैक्ट है, ये याद रखिएगा लाइफ पे। और इससे मंसूब जो दिन है वो जुमातुल मुबारक का दिन है। और दिन याद रखिएगा सारे बेहतरीन है मेरे अल्लाह ने जो बनाए हैं। नंबर जो लकी है, लकी नंबर जो है, कन्फिगरेशन नंबर है, वो नंबर 6 है। और इससे मंसूब जो रंग हैं जो आप पहनते हैं, तो आपकी शख्सियत के ऊपर एक खुशगवार असर जिसको कहते हैं वो आता है और ओवरऑल पर्सनालिटी आपकी बेहतर होती है। वो हल्का नीला रंग भी है, आसमानी रंग जिसको कहते हैं, या पैरेट ग्रीन कलर जो है वो, ये कलर्स आपको बहुत सूट करेंगे। और दूसरा ये है कि आप पत्थर अगर पहनते हैं ना, ओपल और सफ़ेद पुखराज आप पहनते हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा कि ये किस्मत को, तकदीर को तब्दील नहीं करेंगे, बल्कि जो जिस्मानी तवानाइयाँ, बॉडी एनर्जीज जो हैं, ये उनके ऊपर काम करके आपकी सेहत को, सेहत जिस्मानी उनको बेहतर करते हैं अगर मेरे अल्लाह का उसके अंदर हुक्म शामिल है तो। और ये जो बुर्ज है ये है बादी बुर्ज है, एयर के साथ इसका लिंक है। और अब हम देखते हैं कि जनाब आपका ये जो वीक है, आपका ये जो हफ्ता है, ये कैसा रहता हुआ नजर आता है।
घरेलू मामलात के अंदर आपकी जो दिलचस्पी है वो बढ़ती हुई नज़र आती है इस वीक में। और चाहे आपका ताल्लुक बिजनेस के साथ है, आप जॉब कर रहे हैं, आप अनएम्प्लॉयड हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आपका जो जो है ना, आपकी जो दिलचस्पी का महवर वो आपका घर रहेगा इस हफ्ते में। और इस हफ्ते में ज़रूरत से रिलेटेड जो अशिया हैं, अपने घर से रिलेटेड ख़ास तौर पे घर की जो तज़ीन और आराइश की चीज़ें हैं वो आप बाय करते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा जिन लोगों ने अभी आप समझ लीजिए कि तालीम हासिल की है ख़ास किसी शोबे में अपनी पसंद से, मिसाल के तौर पे कुछ बच्चियों ने इंजीनियरिंग की तालीम ली, कुछ ने डॉक्टर्स की तालीम ली, कुछ ने टीचर्स बनने के लिए अपनी पसंद से यानी शोबा इख्तियार करने के लिए जो तालीम हासिल की है, वो लोग अपनी पसंद के हिसाब से मुलाजमत जो है वो हासिल कर सकेंगे, जॉब सीकर्स जो हैं वो। और उसी हिसाब से अपना जो पेशा है वो इख्तियार कर सकेंगे अगर आप अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं तो। ठीक है, इन्हीं यानी आपने जिस एजुकेशन को अपनी पसंद से इख्तियार किया उसी से रिलेटेड शोबे को इख्तियार करते हुए, पेशे को इख्तियार करते हुए इस हफ्ते में आप वो नजर आएंगे इंशाल्लाह। सफ़र के मामलात हों, रोमांस के मामलात हों, कारोबार मुलाजमत के जो मामला तो उनसे रिलेटेड खबरें ठीक हैं इंशाल्लाह। अच्छी खबरें सुनने को मिलती हैं, आपको मिल सकती हैं इंशाल्लाह इस वीक में अल्लाह के हुक्म से। और उसमें फिर ये है कि ख़ास तौर पर ना मैं यहाँ पे एक बात करूँगा कि जो लोग बेरोज़गार हैं, कोशिश कर रहे हैं इस हफ्ते के अंदर ना वो थोड़ी सी स्ट्रगल अगर एक्स्ट्रा करेंगे तो इस वीक में उनको अपनी मुलाजमत या रोज़गार से रिलेटेड जो है गुड न्यूज़ इंशाल्लाह वो सुनने को मिलेगी प्रैक्टिकली। अच्छा, अपनी सेहत का और ये जिस्मानी सेहत है ना, इसके मुतासर होने का खदशा है इस वीक में, तो आपने उसका ख़ास ख्याल रखना है। अपनी डाइट को ठीक रखें, अपने जो रूटीन्स हैं उनको ठीक रखें, तो चीज़ें जो हैं वो आपकी ठीक रहेंगी इंशाल्लाह। मगर ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो सेहत जो है उसकी तरफ से कोई खदशा लाहक हो सकता है। अच्छा, घर के मामला, जायदाद के मामला आपके हक में इंशाल्लाह बेहतर रहेंगे। और बाकी ये है कि अपना जो राज है, अपनी जो सीक्रेट है, अगर किसी हल्के बंदे के हाथ आपने दिया हुआ तो वो राज अफशा होने का डर रहेगा इस वीक में। मुमकिन है कि कोई आपकी सीक्रेट जो है वो इस हफ्ते में ओपन हो जाए, लोगों मतलब जो आपने चीज़ छुपाई थी वो पता लग सकती है। बाकी ये है कि अहम जो लोग हैं, अहम बड़ी पर्सनैलिटीज़ जो हैं, उनसे मुलाकात आपकी इस वीक में होती नज़र आती है। और वो जो मुलाकातें हैं आपकी वो पॉजिटिव रिजल्ट्स जो हैं वो लेती, पॉजिटिव टर्न्स जो हैं वो लेती नज़र आती हैं। और जो मैरिड लोग हैं उनको अपने लाइफ पार्टनर का ताउन हासिल रहेगा अपने जो हाउस होल्ड गोल्स हैं उनको अचीव करने के अंदर। और दूसरे भी जो आपके बिजनेस से रिलेटेड हैं, जॉब से रिलेटेड हैं, उसके अंदर देखें, घर से अगर आपके लाइफ पार्टनर की सपोर्ट नहीं है तो आधी जंग जो है वो आप घर से ही हार जाते हैं। बाहर जाके फिर आपने क्या लड़ना होता, तो आपको सपोर्ट इंशाल्लाह जो है वो रहेगी। इसके अलावा जो कहना चाहिए रिश्तों से रिलेटेड मामलात हैं वो भी इस वीक में बेहतर हैं। यानी जिन लोगों ने शादी वाले मामलात में जाना है, मंगनी है या इससे रिलेटेड जो मामलात हैं, वो वीक जो है लिब्रा वालों के लिए, ये वीक जो है इस हिसाब से उन चीज़ों के लिए ठीक है। सदकात की बात कर लेते हैं। सदकात जो हैं वो अनाज के दीजिए, क्योंकि हमारा जो मुल्क है उसमें एक बड़ी परसेंटेज जो है लोगों की वो खते गुर्बत से बहुत नीचे रह रहे हैं ड्यू टू जो भी दुनिया में हालात वाक़यात चल रहे हैं, महंगाई है, जो भी है। आपने बहरहाल सदका जिसको भी देना है बता के देना, और कोशिश ये करें चरिंद परिंद हैवानात का भी ख्याल रखें, और कोशिश ये करें कि जिसको भी सदका दें उसकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह नहीं होनी चाहिए। जिस इंसान को भी सदका दें, और अपने बहन भाई हो सकते हैं, अपने अजीज़ व कारब, रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब, मालेदार, कोई भी हो सकता है, तो ये सदका उन डिजर्विंग लोगों को दें। इसके अलावा अपनी जो इबादत हैं उनको इंटैक्ट रखें, नमाजें हैं, मेडिटेशंस हैं,
اللہ रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपना रिलेशन है उसको बेस्ट रखें, और वो ऐसी बेस्ट रहता है कि आप उसकी मखलूक के साथ अच्छा सलूक करें। आका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम जो है उसका तोहफा भिजवाते रहें, और सूरह फातिहा जो है वो आप 7 मरतबा फजर की नमाज के बाद ज़रूर पढ़ें, अव्वल व आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ, और ज़िंदगी जो है वो आसान रहती है। ये जिक्र जो होता है ना, ये बहुत सारी चीज़ों से, बहुत सारी फ़िक्रों से, परेशानियों से ये निजात देता है, तो अल्लाह ताला को याद रखें हमें। जी व्यूअर्स, जो अगला हमारा बुर्ज है वो बुर्ज अकरब है। अकरब अरबी, उर्दू, फारसी का लफ्ज़ है, और इंग्लिश में हम इसको कहते हैं, इस ज़ोडिएक साइन को, स्टार को, स्कॉर्पियो। और इसका अरसा जो है वो 24 अक्टूबर से शुरू होकर 22 नवंबर तक रहता है। इसका मतलब ये है कि जो ख़वातीन हज़रात या जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, इन तारीखों में जो पैदा हुए हैं उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज अकरब के साथ है। अकरब का जो हाकिम सैयारा है वो मरीख है, मार्स जिसको कहते हैं, और जो हरूफ मंसूब हैं नाम रखने के लिए वो नून और ये हैं, नून ये, एन एंड वाई, इससे नाम रखें बच्चों या बच्चियों के। बड़ा अच्छा इम्पैक्ट जो है आता है सही नाम रखने से ज़िंदगी के ऊपर। आधे से ज़्यादा मसले जो हैं अल्लाह ताला वो सही नाम से ही कई दफ़ा जो है वो ठीक हो जाते हैं। नाम सही रखें। और जो मंगल का दिन है वो इससे मंसूब है, ट्यूसडे दिन, याद रखें सारे बेहतरीन दिन है। अल्लाह ताला ने जो चीज़ बनाई, जो काम किया, बेहतरीन किया। और इससे रिलेटेड जो लकी नंबर आप पूछते हैं, इसका कन्फिग्रेशन नंबर होता है बेसिकली वो 9 है, 9 नंबर है। सुर्ख या किरमिजी रंग जो है वो आपके लिए बेस्ट है, आपकी शख्सियत के लिए, आपकी सेहत के लिए। वो कोशिश करें कि अकरब वाले जो हैं वो पहना करें या इस्तेमाल किया करें। सुर्ख रंग की सब्जियां जो हैं वो इस्तेमाल करें, मतलब रेड, और जो ब्लड रेड कलर है उससे हम रिलेट करेंगे इसको। और जो पत्थर हैं वो तकदीर को तो नहीं बदला करते, मगर आपकी जो जिस्मानी सेहत है, बॉडी एनर्जीज हैं, उन पर बड़ा अच्छा उनका असर होता है अगर अल्लाह ताला का हुक्म है तो। मरजान और गार्नेट आप पहन सकते हैं, इसके अलावा आप अकीक जो है वो पहन सकते हैं। ये सोचना शिरक होगा कि तकदीर तब्दील होगी, ज़हनी जिस्मानी तवानाइयाँ वो अल्लाह ताला बेहतर कर देता है। और ये आबी बुर्ज है, वाटर इसका साइन है, वाटर एलिमेंट है। अब बढ़ते हैं आपके इस हफ्ते की कैलकुलेशन की तरफ। तो आपकी जो सोशल एक्टिविटीज़ हैं उसमें इजाफा होगा, समाजी मसरूफियात जिसको कहते हैं वो ज़्यादा हो जाएंगी। ट्रैफिक से रिलेटेड जो आपके मामलात हैं वो तवज्जो तलब हैं। अगर खुद ड्राइव कर रहे हैं या मतलब ये है कि रात की ड्राइविंग कर रहे हैं तो थोड़ा एहतियात से। और घरेलू मामलात में उलझाव पैदा होने का खदशा है, वो आप ही की तरफ से हो सकता है। आप अपने आप को कंट्रोल रखते हैं तो ठीक है, वरना उलझाव है। बाकी ये है कि समाजी मसरूफियात में इजाफा होने के साथ समाजी जिम्मेदारियों में भी इजाफा हो सकता है। बाकी ये है कि इस हफ्ते आपको ना अच्छी खासी मुखालफत का सामना करना पड़ सकता है, अपने करीबी लोगों से भी, अपने प्रोफेशनल कोलीग से भी, अपने बिजनेस पार्टनर से भी। ओवरऑल जो है वो मुखालफत का सामना है, तो बड़े तहम्मुल के साथ, बुर्दबारी के साथ और एहसास जिम्मेदारी के साथ जो है ना उस क्रिटिसिज्म को आपने हैंडल करना है। तो आप में सलाहियत है, अगर आप चाहें टेम्पर लूज के बगैर आप उस चीज़ को बहुत अच्छे से हैंडल कर सकते हैं। और इसके अलावा शख्सियत में ओवरऑल जो है ना वो थोड़ा सा निखार तो आप कह सकते हैं होगा, मगर उलझाव वाला हफ्ता है। ज़रा थोड़ा सा तो अपने टेम्पर पे कंट्रोल करना है आपने बहरहाल। और जो बिजनेस वाले लोग हैं उनके लिए ये है कि अगर कोई जॉइंट वेंचर में जाना चाह रहे हैं तो वो जा सकेंगे। मुलाजमत पेशा अफराद जो हैं उनके लिए ये तरक्की का वीक है, और आपके काम को समझा जाएगा, सराहा जाएगा, और प्रॉपर तरीके से आपकी जो प्रोग्रेशन है जॉब के अंदर वो रजिस्टर की जाएगी आपके सीनियर्स की तरफ से। और इसके अलावा मीडिया से रिलेटेड जो अफराद हैं जिनका ताल्लुक बुर्ज अकरब के साथ है, उनके लिए ये हफ्ता जो है बहुत ज़्यादा एहतियात से गुजारने का हफ्ता है, क्योंकि कुछ ऐसी खबरें जो बड़े आपके
मोतबर ज़राए आप समझते हैं वहाँ से आ रही हैं, वो गलत भी हो सकती हैं। अगर आप वो खबरें शेयर कर लेते हैं लोगों के साथ तो आप पे मुखालफत के तीर जो हैं वो चल सकते हैं, तो आपने एहतियात से काम लेना है। इसके अलावा जो हाउस वाइफ्स हैं उनके लिए एक ख़ास मैसेज है कि अपनी सेहत जिस्मानी का ख्याल आपने रखना है, और खाने पीने में, उठने बैठने में जो एज कर रही हैं ख़वातीन हाउस वाइफ्स, उन्होंने अपने पोस्चर में, बॉडी की पोजीशन में, किसी ऐसी पोजीशन में घर का काम ना करें कि जिससे आप समझ लें कि कोई मसल्स की तकलीफ हो सके, क्योंकि इस वीक के अंदर वीनस जो है वो आपका अफेक्टेड है, और सेहत का आपने खास तौर पे जो है ना अपना वो ख्याल रखना है। हाउस वाइफ से मैं रिलेट करूँ, ख़वातीन से भी रिलेटेड है ये। इसके अलावा अब हम बात करते हैं रिश्ते और शादी वाले जो मामलात हैं, वो बेस्ट वीक है जी आप लोगों के लिए। आप अगर रिश्ता को तलाश कर रहे हैं तो रिश्ता जो है, अच्छे रिश्ते लैंड होते हुए नजर आते हैं स्कॉर्पियंस के लिए। स्कॉर्पियो जितने भी हैं, मेल हैं फीमेल हैं, चॉइस ज़रा ध्यान से, वो एहतियात से करना है आपने। और उसके बाद बाकी जो है माल से रिलेटेड जो मामलात हैं वो ठीक हैं। ठीक इस लिहाज से हैं कि इजाफी इनकम जो है वो आती हुई नज़र आती है, मुख्तलिफ ज़राए से आती है। जो कारोबारी लोग हैं उनको ज़ाहिर है इनकम का कोई इशू नहीं होता, लेफ़्ट से राइट से रिसोर्सेज जो हैं वो ऐसी हैं जहाँ से आपकी इनकम बढ़ती है। ये मैंने मुलाजमत पेशा अफराद के लिए भी कहा कि ये अप्रिसिएशन, रिकग्निशन और एनहांसमेंट जो है उसका वीक है। अब हम आते हैं जनाब सदकात की तरफ, और हम ये देखते हैं कि सदकात आपने क्या देने। सदकात जो हैं हमेशा कोशिश ये करें कि मुस्तहिकीन को दें, अपने बहन भाई, अजीज़ रिश्तेदार, दोस्त अहबाब, महल्लेदार, और उनको दें। और यही रिक्वेस्ट मैं कर रहा हूँ कि रिस्क जो है ना, अनाज का सदका वो दें, और जिसको भी दें बता के दें। अच्छा, इसके अलावा चरिंद परिंद जो हैं उनका भी ख्याल रखें, उनको भी अपना जो सदका आपने देना है उसमें शामिल रखें, उनको भी दें, क्योंकि वो भी हम पे डिपेंडेंट हैं। अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात तो इंसान को ही बनाया ना। फिर जनाब जो सदका है वो ये जहन में रखें कि रद्द बला है सदका, तो ज़रूर देना चाहिए। इसके अलावा जनाब जो बात आ जाती है ज़िक्र अज़कार की, सबसे पहले अपना ताल्लुक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जो है वो बेहतरीन रखें, उसकी मखलूक के साथ अच्छा सलूक करके, और अपनी नमाजें, इबादत, मेडिटेशन, ज़िक्र अज़कार जो आप करते हैं वो इंटैक्ट रखें। और या वदूदो या अल्लाह की तस्बीह जो है वो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद आप करते रहें, अल्लाह को याद करते रहें, अल्लाह ताला आपको याद करता रहेगा अच्छे मानों में, और अल्लाह ताला आपको जो है वो अपनी नेमतें, रहमतें और बरकतें अता करेगा। अच्छा जी व्यूअर्स, अगली अपनी जो हमारी वीडियो है सेजिटेरियस के बारे में, उसके बारे में बात करते हैं। सेजिटेरियस जिसको हम इंग्लिश में तो सेजिटेरियस ही कह रहे हैं, अरबी, उर्दू, फारसी में इसको हम कहते हैं कौस, और इसका जो अरसा है वो 23 नवंबर से 21 दिसंबर तक का अरसा जो है वो कंसिडर होता है। और इसका हाकिम सैयारा जो है सेजिटेरियस का वो जुपिटर है, मुश्तरी जो है बुजुर्ग सैयारा। और इससे जो मंसूब हरफ है वो सिर्फ एक है, एफ, फे जो है। उससे बच्चों या बच्चियों के नाम रखें, फिर रिजल्ट देखें कैसा बेहतरीन आता। मतलब ये कि आप बच्चियों पे सही नाम सही हरूफ के साथ रख के एहसान करते हैं वो ज़रूर करें। और इससे मंसूब जो दिन है वो है जुमेरात का, और ये याद रखिएगा कि दिन सारे बेहतरीन है, मगर एक ख़ास तरतीब है दिनों की, निस्बत जो है वो बुरूज के साथ है या उनके सैयारगान के साथ है, वो अल्लाह ताला की उसके अंदर कोई ख़ास हिकमत है। और जो इसका नंबर है, लकी नंबर कह लें, वो नंबर 3 है। और इससे जो मंसूब रंग है वो सब्ज़ रंग है, ग्रीन कलर डार्क भी हो सकता है, लाइट ग्रीन भी हो सकता है, कोई शेड भी आप इसका पहनते हैं, इस्तेमाल करते हैं, सब्जियां खाते हैं, बड़ा अच्छा इम्पैक्ट आपकी ज़िंदगी पे आता है अल्लाह की मेहरबानी से। आप अकीक पहन सकते हैं जनाब, बड़ा बेहतरीन पत्थर है, और तकदीर नहीं तब्दील करेगा, फिक्री जो सलाहियतें हैं वो बेहतर होंगी, रूहानियत की तरफ जो है
وہ آپ کا جو ہے رجحان وہ بڑھتا ہے اس سے. اور فیروزہ پہن سکتے ہیں آپ، فیروزہ بھی بیسٹ ہے آپ کے لیے. تقدیریں نہیں ہے بدلتے، بس یہ ذہن میں رکھیے گا. آتشی برج ہے، فائر اس کا ایلیمنٹ ہے. اب اس کا جو ہفتہ ہے یہ دیکھتے ہیں کہ جناب یہ کیسا رہتا ہے. اچھا جی، یہ جو ہفتہ ہے یہ آپ کے جو پینڈنگ کام ہے نا، ملتوی کام، ان کی تکمیل کا ہفتہ ہے. آپ تھوڑی سی ایفرٹ لگائیں گے اس ہفتے میں، آپ کے پینڈنگ کام جو ہیں اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے وہ کمپلیٹ ہوتے ہیں. باقی یہ ہے کہ کام کی زیادتی ہے، مگر آپ فیملی کے ٹائم کو، اپنے ٹائم کو اور کام کے ٹائم کو بیلنس کر کے چلنے کی کوشش کریں اس ہفتے میں. کیونکہ بہت سارے کام جو ہیں وہ ٹائم کو پراپرلی مینج اور بیلنس نہ کرنے کی وجہ سے بہت سارے کام گڑبڑ کا شکار ہوئے ہیں. تو آپ نے اس کو بیلنس کرنا ہے اس ہفتے میں بلکہ کنسنٹریشن اپنی یہ رکھیں، اپنا فوکس یہ رکھیں کہ چیزوں کو بیلنس کر کے چلنا ہے. اچھا، جہاں پہ کمپٹیشن آئے گا اس کے معاملات آپ کے بہت بہتر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ آپ کو سننے کو مل سکتی ہے. اس کے علاوہ جو بزنس کے سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ اپنی خواہش کے حساب سے، یعنی وہ چاہ رہے ہیں کہ فلاں بندے کے ساتھ انویسٹ ہونا چاہیے یا فلاں کمپنی میں انویسٹمنٹ ہونی چاہیے، اپنی خواہش کے حساب سے سرمایہ کاری آپ کرتے ہوئے اس ہفتے میں نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. بلکہ میں یہاں تک کہتا ہوں کہ جو کیلکولیشن ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ سرمایہ کاری کے حوالے سے آپ دور دراز کے سفر بھی اگر کریں، چاہے وہ اندرون ملک ہیں یا بیرون ملک ہیں، لانگ ڈسٹینس کے جو ٹریولز ہیں وہ آپ کے نظر آتے ہیں. باقی جو آپ بزنس میں ہیں، آپ جاب کر رہے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، ریٹائرڈ ہیں، جو بھی ہیں، اپنے خیالات جو بھی ہیں اپنے لیول میں آپ سوچ رہے ہیں ان کو عملی جامہ پہناتے ہوئے اس ویک میں اللہ کی مدد سے آپ نظر آتے ہیں انشاءاللہ. اور اپنے جو خیالات ہیں ان کا اظہار آپ کھلے ڈلے طریقے سے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اپنی ایکسپریشنز جو ہیں وہ آپ ان کے ذریعے، آپ بولنے کے ذریعے، بات کرنے کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. رومانٹیکلی، رومانس کے حساب سے، پیار محبت کے حساب سے، چاہے وہ میاں بیوی کے درمیان ہے یا نیچر کے ساتھ رومانس کر رہے ہیں، اس کے لیے ماحول جو ہے وہ بڑا بہترین ہے اور ایک اچھا بھی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ سیجیٹیرینز ہیں ان کو چاہیے کہ اپنی جو شریک حیات ہیں یا اپنا شریک حیات میل ہے یا فیمیل، ان کی جسمانی صحت کا خیال جو ہے ایکسٹرا کیئر ان کو دیں. اور اس کے علاوہ روپے پیسے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں. آپ کی ٹھیک سے مراد یہ ہے کہ ایفرٹ کر کے ایکسٹرا روپیہ آپ کما سکیں گے اس ویک میں. اچھا، اس کے علاوہ ہم اب بات کر لیتے ہیں صدقات کی. صدقات جو ہیں کیا دینے ہیں؟ سب سے پہلے تو میں یہ کہتا ہوں جناب کہ صدقہ جو دیں مستحق کو دیں، اپنا بہن بھائی، عزیز، رشتہ دار، دوست، محلے دار جو بھی ہے اس کو دیکھیں، اگر وہ ڈیزرو کرتا ہے، بیچارہ نہیں بات کر رہا، سفید پوش ہے تو اس کو دیں. اور اناج جو ہے، رزق کی تقسیم جو ہے نا اللہ پسند فرماتا ہے، اور جو اللہ کا دیا ہوا رزق ہے اس کو تقسیم کریں. کھانے پینے کا خیال رکھیں. چرند پرندے ہیں، حیوانات ہیں، اور پھر انسان ہیں، ان کا خیال کریں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ راضی ہوتا ہے. اور صدقہ جس کو بھی دیں پلیز بتا کے دیں کہ جی یہ صدقہ ہے، آپ پلیز اس کو ایکسیپٹ کر لیں، اور جس طرح سے بھی ہمبل طریقے سے، کرٹسی سے آپ اس کو دیں تاکہ اللہ تعالیٰ بھی ناراض نہ ہو اور اللہ کا وہ بندہ بھی اوفینڈ نہ ہو. اچھا، پھر اس کے علاوہ اپنی جو عبادات ہیں ان کو انٹیکٹ رکھیں، اور کوشش یہ کریں کہ اللہ کی جو مخلوق ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ راضی رہے گا. اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے کہ اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، اس کی کریشن کے ساتھ جو ہے وہ مطلب سافٹ اپنا ایٹیٹیوڈ رکھیں، اللہ راضی ہوتا ہے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ نماز تو اپنی آپ ظاہر انٹیکٹ رکھیں. میڈیٹیشن آپ نے پڑھنا ہے یا اللہ ہو یا باعث ہو. یہ عشاء کی نماز کے بعد 500 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اور درود شریف جو ہے وہ اول آخر آپ 11 مرتبہ پڑھیے، اور یا اللہ ہو یا باعث ہو جو ہے وہ آپ نے اس کی تسبیح کرنی ہے، 500 ٹائمز پڑھنا ہے آپ نے. جی ویورز، اگلا جو ہمارا برج ہے وہ ہے جدی.
جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں کیپریکون، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 22 دسمبر سے 20 جنوری تک کا ہے۔ اس کا حاکم سیارہ جو ہے وہ ہے سیٹرن، زحل جو ابھی سیدھا ہوا ہے، ریٹروگریڈ تھا، سیدھا ہوا ہے۔ بہت ساری چیزیں ابھی صحیح ہونے جائیں گی انشاءاللہ، خاص طور پہ ان افراد کے لیے جن کا تعلق برج جدی کے ساتھ ہے یا ایکویریس کے ساتھ ہے۔ اس کے اوپر ہم نے اپنے چینل پہ ویڈیوز بھی کی ہیں، وہ بھی دیکھیے گا۔ باقی بروج کے حوالے سے بھی ہم لوگ کر رہے ہیں، 8 کا افیکٹ جو ہے باقی بروج پہ کیا ہے۔ اچھا، اس سے ریلیٹڈ جو حروف ہیں، اس سے جو منسوب حروف ہیں وہ ہیں زے، زال، زوے، گاف، سین، ہے اور جیم۔ ٹھیک ہے، یہ ایک ورائٹی ہے، نام اس سے آپ بچوں یا بچیوں کے رکھیں، اور ان کی جو لائف ہے اس کو اللہ کے حکم سے آسان بنائیں، کیونکہ نام کا اثر جو ہے وہ بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے انسان کی زندگی میں۔ جس سے منسوب جو دن ہے وہ ہفتے کا دن ہے، سیٹرڈے دن سارے بہترین ہے۔ جو نسبت ہے اس کی وجہ کوئی حکمت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور اس کا جو ریلیٹڈ اس سے لکی نمبر ہے وہ 8 ہے، کنفیگریشن نمبر بھی 8 ہے، اور لکی نمبر بھی جو ہے وہ 8 ہے۔ اور جو رنگ آپ پہن سکتے ہیں جو آپ کی شخصیت پہ، آپ کی روٹینز پہ اچھے اثرات ڈال سکتے ہیں، وہ خاکی رنگ ہے، نیلا رنگ ہے، سیاہ رنگ ہے، نیوی بلو بھی ہو سکتا ہے، لائٹ بلو بھی ہو سکتا ہے، مگر خاکی اور سیاہ ضرور۔ اور اس کے علاوہ جو پتھر ہیں جو یقیناً تقدیر تو تبدیل نہیں کر سکتے، وہ تو اللہ کے علاوہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، سیاہ عقیق اور نیلم اگر آپ پہن لیتے ہیں تو یہ آپ کی جو جسمانی توانائی ہے نا، باڈی انرجیز میں، ان کے اوپر اچھے سے کام کر کے اللہ کے حکم سے آپ کو صحت اور شفا والے معاملات کی طرف لے جا سکتے ہیں، اگر اللہ کا حکم ہے تو۔ ہفتہ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جناب جو لوگ اپنے کاروبار کو تبدیل کرنے کا سوچ رہے ہیں، جن کا تعلق کیپریکون کے ساتھ ہے، جدی کے ساتھ ہے، یا اپنی جابس کو چینج کرنے کا سوچ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یا ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ منتقلی کا سوچ رہے ہیں، یعنی گھر شفٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں، یعنی اوور آل چینج کو اگر آپ اس وقت اینٹیسپیٹ کریں کہ اس وقت آپ کو چینج کرنا ہے، تھوڑا سا ویٹ کریں۔ ابھی دیکھیں زحل جو ہے وہ ریٹروگریڈیشن سے باہر نکل کے سیدھا ہونا شروع ہوا ہے، ابھی تھوڑا سا ٹائم ویٹ کریں چینجز کے لیے، چینجز میں ابھی فی الحال نہ جائیں۔ باقی یہ ہے کہ اہم فیصلوں کو اگر کرنا ہے اس ویک میں تو مشاورت کریں اپنے سے، جو کلوز لوگ ہیں، دوست ہیں، بہن بھائی ہیں، عزیز ہیں، جو بھی جس پہ بھی آپ اعتماد کرتے ہیں، اچھا مشورہ ملے گا آپ کو انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہے کہ احتیاط آپ نے یہ رکھنی ہے کہ یہ بھی کس طرح کا بھی ہے، جہاں پہ رشتے آپ کو ہیلپ دے سکتے ہیں وہاں پہ یہ خدا نخواستہ ہو سکتا ہے کہ رشتوں میں دوری بھی ہو سکتی ہے، اور وہ وجہ آپ بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ کوئی ایسی چیز نہ کریں کہ جس سے رشتوں میں دوری پیدا ہو۔ اچھا، کاروباری معاملات اور ملازمت کے معاملات، اس میں انشاءاللہ اس ہفتے میں کامیابی والے سلسلے وہ شروع ہوتے ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ نئے کاروبار میں اگر آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں تو آپ نے ٹائم لینا ہے، میں نے آپ سے عرض کیا سرمایہ کاری کریں، اس کو پلان کر کے رکھیں، اور پھر تھوڑا سا ٹائم لے کے اس کے بعد جو ہے وہ کریں انویسٹمنٹ، اور اپنی انٹیلیجنس جو ہے اس کو یوز کریں، اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کریں، اپنی انٹیلیجنس کو یوز کریں، ذہانت کو یوز کر کے اپنے جو ترقی والے رزلٹ ہیں وہ آپ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ خاتون ہیں، آپ افراد ہیں، صحت کا خیال رکھیں، اور دوستوں سے امید رکھ سکتے ہیں ہیلپ کریں گے آپ کی انشاءاللہ تعالی، مشورے میں بھی، پریکٹیکلی بھی آپ جو چاہیں گے وہ آپ کی ہیلپ ضرور کریں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اور گھریلو مصروفیات جو ہیں وہ آپ کی جاری رہیں گی، خاص طور پہ جو ہاؤس وائفز ہیں، گھریلو مصروفیات ڈھیر ہیں اس ویک میں، بی پریپیئرڈ فار دیٹ۔ بچے، پھر جن بچوں کی شادیاں کی ہوئی ہیں ان کے سسرال، ان کے بچے، مطلب یہ چیز جو ہے یہ ہفتے میں رہے گی انشاءاللہ، اور بڑی پازیٹیولی آپ انجوائے بھی کریں گے اس کو، ہاؤس وائف کی خاص طور پر میں بات کر رہا ہوں۔ اچھا جی، شادی، نکاح، منگنی، اس سے ریلیٹڈ بھی ٹائم ٹھیک ہے، آپ تھوڑا سا اگر ایڈوانسمنٹ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی صدقات کی جہاں تک بات ہے، وہ میں ہمیشہ ہر ویڈیو میں میرا تو ایک ہی وہی آپ سمجھ لیں ٹیگ لائن ہوتی ہے کہ مستحقین کو دیں، اپنے بہن بھائیوں کو دیکھ لیں، عزیزوں رشتہ داروں کو دیکھ لیں،
دوستوں کو دیکھ لیں، محلے داروں کو، جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو دیں، بتا کے دیں یہ صدقہ ہے، پلیز قبول کر لیں اس کو. اس کی ایگو کو، سیلف اسٹیم کو، سیلف ریسپیکٹ کو ہرٹ نہیں ہونا چاہیے آپ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے نا معاملہ اپنا سیدھا ہم ایسے بھی رکھ سکتے ہیں. ہم چرند پرند کو بھی جو اپنے صدقات ہم نے دینے ہیں ان کو ہم حصہ دیں، اور رزق سے ریلیٹڈ، اناج سے ریلیٹڈ جو صدقہ ہے نا وہ دیں، ہیلپ کریں. کیونکہ لوگ جو ہے نا خطر غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں بہت سارے. اس کے علاوہ اپنے جو ذکر اذکار ہیں، میڈیٹیشن ہیں، عبادات ہیں، ان کو انٹیکٹ رکھیں. اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے یا اللہ یا سلام، اس کی تسبیح جو ہے ہر نماز کے بعد 1 کر لیں، 3 کر لیں. یہ آپ تسبیحات جو ہیں وہ ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر درود شریف کے ساتھ اس ہفتے میں رکھیں، اور اللہ تعالیٰ کی لاتعداد جو نعمتیں ہیں ان سے فیض یاب ہوں. ویورز، ہمارا اگلا برج جو ہے وہ ہے برج دلو. اس کو فارسی، اردو میں، عربی میں تو دلو کہتے ہیں، انگلش میں اس کو ہم کہتے ہیں ایکویریس. یہ بادی برج ہے. اس کا مطلب ایلیمنٹ جو ہے وہ ایئر ایلیمنٹ ہے، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ ہے 21 جنوری سے شروع ہوتا ہے، 19 فروری تک رہتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اس عرصے میں جو بچے بچیاں، جو افراد، جو بھی جینڈر آپ کا ان کی پیدائش ہوتی ہے، ان کا تعلق جو ہے وہ ایکویریس سے ہے. ایکویریس جو ہے اس کا حاکم سیارہ جو ہے بیسیکلی تو زحل ہے، سیٹرن، مگر جو کنونشنل ہے ایسٹرالوجی اس کے اندر تو وہ ہے زحل ہے. جو ماڈرن ایسٹرالوجی ہے اس کے اندر 160 سال تقریباً ہو گئے ہیں. یورینس جو ہے اس کو بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے اس کا حاکم سیارہ. اس سے منسوب حروف جو ہیں جن سے آپ کو نام رکھنے چاہیے بچوں اور بچیوں کے، وہ ہیں سین، شین، سے اور سواد. تو اس سے نام رکھیں اور بچوں اور بچیوں کی زندگیوں کو آسان بنائیں. مشکل نام ڈھونڈتے ہیں، مشکل یہ مطلب سبقت لے جانے والے نام رکھ دیتے ہیں. سمپل رہیں تو زندگی بھی سمپل رہتی ہے، نام بھی سمپل رکھیں. اور اس سے منسوب دن جو ہے وہ ہفتے کا دن ہے، سیٹرڈے. دن سارے میرے پروردگار نے بہترین بنائے. سیٹرڈے کا دن جو ہے ایک خاص وجہ ہے، حکمت ہے مالک کی. اور نمبر جو ہے، لکی نمبر، کنفیگریشن نمبر، عدد، وہ ہے 4. اور اس سے منسوب رنگ جو ہے جس کو پہننے سے ایکویرینس کے لیے اللہ تعالیٰ اور نکھار پیدا کرتا ہے شخصیات میں، وہ نیلا رنگ ہے. کوئی بھی شیڈ لے لیں نیلے کا، اچھا رہتا ہے. لاجورد اور نیلم جو ہے وہ آپ کے لیے قیمتی پتھر ہیں، جو آپ پہن کے اپنی جسمانی توانائیاں جو ہیں ان میں شفا لے سکتے ہیں اللہ سے دعا کر کے. تقدیر جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوتی. اچھا، اب ہفتہ ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح کا لگتا ہے کہ اس کی کیلکولیشن جو ہے. اچھا، جو لوگ اعلیٰ تعلیم کے حصول میں رکاوٹیں فیس کر رہے تھے، بیرون ملک سفر میں تاخیر فیس کر رہے تھے، ملازمتوں میں مطلب یہ کہ تاخیر ہو رہی تھی کہ جابز نہیں مل رہی تھی، اور اس سے ریلیٹڈ معاملات آپ اور لے لیں. رشتوں میں جو تاخیر والے معاملات تھے اس ویک سے وہ اللہ کی مہربانی سے ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. اچھا، پھر دور پار جو آپ کے بہن بھائی عزیز و قارب رہتے ہیں ان سے ملاقات کا جو ہے وہ چانس بنے گا، یا آپ موو کریں گے ان کے پاس، یا وہ آپ سے ملنے کے لیے دور دراز سے آتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ جناب، اگر آپ اوور تھنکنگ کا شکار ہوں گے نا اس ویک میں، اگر آپ چیزوں میں زیادہ غور و خوض اور چیز ہوتی ہے، ریسرچ اور چیز ہوتی ہے، سٹریس لے کے سوچنا وہ اور چیز ہوتی ہے. سٹریس اس ویک میں نہ بنائیں کسی بھی سوچ کو، کیونکہ سٹریس کا غلبہ نظر آتا ہے. اس سے سٹریس سے فری رہنے کی کوشش کریں. آپ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، آکسیجن جو ہے اس کی میکسیمم انٹیک جو ہے وہ کریں تاکہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک رہیں آپ کی. باقی کچھ چیزیں آپ تجرباتی طریقے سے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اس ویک میں. خاص طور پہ وہ لوگ جو بزنس کے ساتھ منسلک ہیں وہ کچھ تجربے کرتے ہوئے نظر آئیں گے بزنس کے اندر، اس طرح کے کہ یہ کر کے دیکھتے ہیں، تھوڑی سی ڈیویشن کر کے دیکھتے ہیں، انوویشن کر کے دیکھتے ہیں. کریں، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس میں سے بہتر راستے نکالے گا آپ کے لیے. اور چیزیں جو ہیں، یعنی آپ یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ
یہ کرنے سے شاید میرا کام بہتر ہو جائے، تو تجربہ ضرور کریں، کرتے ہوئے نظر آئیں گے، ذہن میں یہ چیز چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، بڑا سائنٹیفک مائنڈ آپ کا ہوگا، تو آپ کریں، اللہ تعالیٰ بہتری فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور باقی یہ ہے کہ جو ہوتا ہے نا ایک انجوائمنٹ کا طریقہ کار، ذہنی طور پہ آپ سکون لے رہے ہیں، کسی چیز کہیں وزٹ کر رہے ہیں، کسی سے مل رہے ہیں، کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اپنی پسند کی کوئی مووی، یہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں آپ رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہ اچھی چیز ہے، کیونکہ جہاں پہ ایک طرف سٹریس کا لیول بڑھ رہا ہے تو ساتھ ہی اللہ تعالیٰ آپ کے فہم میں اضافہ کرتا ہوا آپ کو اس طرف لے کے جاتا ہوا نظر آتا ہے۔ اپنے آپ کو انوالو رکھیے۔ کمبائنڈ جو کام ہے، جو لائف پارٹنرز کے ساتھ مل کے آپ کر سکتے ہیں، خاص طور پہ جو بزنس سے ریلیٹڈ کام ہیں، لائف پارٹنرز کے ساتھ جو مل کے لوگ کر رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ بڑا اچھا ہے، اس لحاظ سے کہ لائف پارٹنرز جو ہیں وہ بہترین مشورے دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، جو آگے آنے والے ٹائم میں آپ کو فائدہ دیتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں۔ اور گھریلو امور اور خاندانی جو مسئلے مسائل ہیں ان کو آپ اچھے سے اس ہفتے میں ہینڈل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ کی کریٹیو کیپیبلٹیز جو ہیں، تخلیقی صلاحیتیں جن کو کہا جاتا ہے، وہ ابھرتی ہوئی نظر آتی ہیں، چاہے آپ بزنس میں ہیں، چاہے آپ ملازمت میں ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، ہاؤس وائف ہیں، کچھ کسی بھی کیٹیگری سے تعلق ہے، ذہن میں کریٹیوٹی جو ہے وہ اس ویک میں رہتی ہوئی انشاءاللہ نظر آتی ہے۔ پیار محبت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں بھی دلچسپی لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور وہ چیز بلوم کرتی ہوئی، یعنی وہ گرو کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ رشتے پیار اور محبت کے اوپر جو بیس کیے ہوئے رشتے ہیں، کوئی بھی رشتہ ہے اس میں وہ بلوم کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں صدقات کی۔ صدقات جو ہیں وہ ضرور دینے چاہیے، کیونکہ صدقہ رد بلا ہے، اور ان کو دیں جو اس کا استحقاق رکھتے ہیں۔ اپنے سگے بہن بھائی ہو سکتے ہیں، دوست احباب ہو سکتے ہیں، عزیز و اقارب ہو سکتے ہیں، آپ کے محلے دار ہو سکتے ہیں، چرند پرند ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ضرور دیں صدقہ، کیونکہ صدقہ جب دیتے ہیں تو آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کاروبار کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ وہ کاروبار ہے اس میں گھاٹا نہیں ہے۔ وہ خیال یہ رکھیں کہ جس کو بھی صدقہ دیں، ایک تو بتا کے دیں، مطلب جس انسان کو دیں، اور دوسرا یہ کہ اس کی عزت نفس، سیلف اسٹیم کا خیال رکھ کے دیں، جتا کے نہ دیں ہاں یہ لے لیں جی صدقہ ہے، ایسے نہیں، بڑے عزت سے احترام سے دیں آپ صدقہ، اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ نے پڑھنا جو ہے اس ہفتے میں، سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا جو ریلیشن ہے، اس کی مخلوق کے ساتھ تعلق ٹھیک رکھیں، اللہ آپ کے ساتھ تعلق ٹھیک رکھے گا، ہمارے ساتھ یعنی، اور اس میں چرند پرند ہیں، اس میں انسان ہیں، کل مخلوق کے ساتھ اپنا بیہیویئر پازیٹیو رکھیں، اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، نمازیں اپنی جو ہیں وہ ٹھیک رکھیں، اور اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے یا ہادیو یا اللہ ہو، یہ آپ نے ہر نماز کے بعد اگر پڑھنا چاہیں تو ایک ایک تسبیح، ورنہ عشاء کی نماز کے بعد ایک ہی بار بیٹھ جائیں اور اول و آخر درود شریف پڑھیں 5 7 9 11 مرتبہ، اور یا ہادیو یا اللہ ہو، اس کو آپ جو ہے پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اپنے مقاصد کے حل کے لیے، اللہ تعالیٰ یقیناً کرم فرمائے گا۔ جی ویورز، وہی میں بات جو کرتا ہوتا ہوں، پھر لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، لیٹس ٹاک اباؤٹ Pisces۔ میں نے لاسٹ ٹائم جو ویڈیو کی نا، اس میں نے بتایا Pisces کا کہ جی ایسی چیزیں ہیں، یہ ہیں، تو کسی پتہ نہیں ہے وہ خاتون ہیں، لڑکی ہیں یا کون ہے، انہوں نے کمنٹ کیا کہ جی ہم ایسی ہی ہیں اور ہم پھر یوں کرتی ہیں اور یوں، بھئی سارے ایسے نہیں ہیں، آپ جو ہیں سب کو اس طرح نہیں کہہ سکتے، آپ نے کیا ہوگا کسی سے، آپ نے لکھا جی انتقام لیتے ہیں اور پھر دشمن کو یوں کرتے ہیں، ویسے معاف کر دینا ٹھیک ہوتا ہے، درگزر کرنا اللہ تعالیٰ کو اس سے زیادہ پسند ہے، ضروری نہیں ہوتا کہ ہر چیز کا جو ہے وہ بدلہ لیں۔ پائسینز جو ہے نا وہ بڑے جب ٹیڑھے ہونے پہ آتے ہیں تو ایسے ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، حالانکہ یہ واٹر ایلیمنٹ ہے، ٹھنڈے مزاج کے لوگ، اچھے مزاج کے لوگ ہیں، بس وہ ایسی خام خواہ ایک چیز کو چڑ بنا لیا اور اس کو جناب وہ چلانا ہے خام خواہ، کوئی فائدہ تو ہے نہیں، بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ درگزر بھی کرنی اچھی ہوتی ہیں۔ بہرحال اس کا جو عرصہ ہے
वो 20 फरवरी से 20 मार्च तक का है, और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो बुजुर्ग सैयारा है, जुपिटर, मुश्तरी जिसको कहा जाता है। जो कन्वेंशनल एस्ट्रोलॉजी उसके अंदर तो मुश्तरी है, और जो मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी है उसके अंदर नेपच्यून है, वो भी आपका रूलिंग प्लैनेट है। दाल और चे जो है वो आप इन हरूफ से नाम रखें और जिंदगी को आसान बनाएं बच्चों के, जिनके भी हाँ बच्चे पाइसेस पैदा हो रहे हैं ना, और जो नाम अपने चेंज भी कर सकते हैं, यानी समझ रहे हैं कि नाम की वजह से कोई प्रॉब्लम आ रही है और वो पाइसेस हैं, तो दाल और चे से अपना नाम जो है ना वो रख सकते हैं। अच्छा, दिन जो है मंसूब मुश्तरी से वो जुमेरात का है, पाइसेस का दिन जो जुमेरात है, मेरे अल्लाह के सारे दिन बेहतरीन है। और जो लकी नंबर है आपका वो 3 है, कॉन्फ़िगरेशन नंबर है बेसिकली जुपिटर का, नंबर 3 है। और रंग जो है नीला या सब्ज जो है वो अच्छा है, और शख्सियत के ऊपर बड़ा अच्छा उसका असर आता है। बाकी जो पत्थर हैं, जेम स्टोन्स, जो आप पहन सकते हैं या पहन सकती हैं, जो किस्मत को तो यकीनन तब्दील नहीं करेंगे, वो है जर्द अकीक और जर्द पुखराज, ठीक है। और जो बॉडी एनर्जीज हैं वो आपकी इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से वो बेहतरीन तरफ चली जाती हैं। अच्छा जी, अब आते हैं आपके इस वीक की तरफ कि कैलकुलेशन क्या कहती है। कारोबारी मामला से रिलेटेड कोई बहुत अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है आपको इंशाल्लाह। और आपके जो दोस्त हैं, आपकी सहेलियां हैं, वो भी आपको अच्छी कोई इंपॉर्टेंट न्यूज जो है वो देती या सुनाते हुए नजर आते हैं। बाकी जो सोशल आपके मैटर्स हैं या बाइंग है, जब आप खरीदारी कर रही हैं या कर रहे हैं या लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हैं, तो उसमें बहुत एहतियात करनी है, क्योंकि नुकसान का एहतमाल है, नुकसान हो सकता है खुदा ना खास्ता। सोचें समझें फिर स्टेप लें सोशल एक्टिविटीज में इस हफ्ते, और बाइंग में जो आप खरीदारी कर रहे हैं उसमें। अच्छा, इसके अलावा जो मसरूफियात है ना आपकी काम से रिलेटेड है, हाउस वाइफ्स जो हैं उनके लिए भी मसरूफियात बढ़ेंगी, बिजनेस वाले लोग हैं उनके लिए भी मसरूफियात बढ़ेंगी, जॉब्स वाले लोग हैं ये मसरूफियात के बढ़ने का हफ्ता है। स्टूडेंट्स के लिए वर्कलोड जो है ओवरऑल ज़्यादा रहेगा, मसरूफियात, मिलना मिलाना, गहमा गहमी जो है वो ज़्यादा रहेगी। और ख़ानदानी और जायदाद के जो उलझे हुए मामलात हैं ना उनको सुलझाने का मौका मिलेगा इंशाल्लाह। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, अजीज़ व क़रीब से जो खराबी ताल्लुकात है ना वो पॉसिबल नज़र आता है, तो ज़रा हाथ हौला रखना है अपने अपने जो बहन भाई हैं उनके साथ, खालाएँ हैं उनके साथ, उसके अलावा खाला से जुड़े जो रिश्ते हैं, मैटरनल साइड पे जो मामला था ना वो थोड़े से हाथ आपने हल्का रखना। अच्छा, सफ़र होगा, दूर पार का भी है, करीब का भी है, और कुछ नई चीज़ें जो हैं उनसे इंट्रोड्यूस होंगे आप पाइसियंस जो हैं, और पॉजिटिव वे में, ठीक है। फजूल खर्ची से आपने इज्तनाब करना है, और ये है कि स्ट्रेस फ्री रहने की कोशिश करनी है आपने, स्ट्रेस को पास नहीं आने देना। जो मतलब आप समझ रहे हैं ना कि फालतू चीज़ें हैं जो आप पे ओवर बर्डन बनी हुई हैं, उनसे निजात हासिल करें। मतलब ये करें कि जिस चीज़ से आसानी से छुटकारा हो सकता है इज्जत के साथ वो कर लें, ओवर बर्डन ना करें अपने आप को, क्योंकि आगे एक ऐसा फेज शुरू होने वाला लाइफ का कि जिसमें पॉजिटिव चीज़ों की तरफ जो है वो आपकी एनर्जीज की ज़्यादा ज़रूरत है। आने वाले चंद हफ्ते इस तरह के हैं, तो कोशिश ये करें कि जो पहले से एक्स्ट्रा बैगेज है उसको आप साइड पे कर दें। अच्छा, अब पैसे रुपए की बात मैं आपके साथ करता हूँ कि देखें, एहतियात मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ, आएगा इस वीक में ज़्यादा तो फिर जाने के चांसेस भी ज़्यादा हैं, तो एहतियात यही मैं कह रहा हूँ आपको, एहतियात आपने ये करनी है कि जब खर्च करें तो जैसे अब ऑनलाइन परचेज कर लेते हैं कई लोग, स्कैम्स हो जाते हैं, वो चीज़ होती नहीं है जो आपको दिखाई जा रही होती है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि एहतियात करें, हार्ड अर्न मनी जो है उसको इस तरीके से जो है वो यूज़ नहीं करना आपने। अच्छा जी, अब आपने सदकात का मैं आपको बता देता हूँ कि सदकात जो हैं उनकी तरफ जाने से पहले ये ध्यान में रखा करें कि हमने सदका किसको देना है।
صدقہ دینا ہے مستحقین کو. مستحقین کون ہوتے ہیں؟ سگے بہن بھائی ہو سکتے ہیں، اپنے عزیز و اقارب رشتہ دار ہو سکتے ہیں، دوست ہو سکتے ہیں، سہیلیاں ہو سکتی ہیں، اس کے علاوہ جو آپ کے محلے دار ہیں وہ ہو سکتے ہیں. تو صدقہ جو ہے وہ احتیاط سے دیں، سوچ کے دیں. چرند پرند جو ہیں، حیوانات جو ہیں، وہ بھی مستحقین میں شامل ہیں، ان کو بھی دیں. اور صدقہ جو دیں اناج کا، رزق کا، کھانے پینے کی اشیاء کا صدقہ جو ہے وہ دیں، کیونکہ یہ صدقہ جو ہے اس وقت ویسے بھی دنیا میں ویسے بھی آپ کو پتہ جو ماحول جو حالات چل رہے ہیں اس وقت، اس میں یہی بہترین ہے کہ آپ کھانے پینے کی چیزوں کا صدقہ دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی پسند کرتا ہے جب آپ کسی کو کھانا کھلاتے ہیں یا کسی کا تن ڈھانپتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ بڑا راضی ہوتا ہے. اور دیکھیں اللہ کو راضی رکھنا سب سے بہترین کام ہے، اور اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اللہ کی جو مخلوق ہے نا اس کو راضی رکھیں. کسی کے ساتھ ناجائز جو ہے وہ نہ کریں. اگر ہو گیا ہے تو اس سے دوبارہ ریپیٹ نہ کریں اور اس سے ایکسکیوز کر لیں، اللہ تعالیٰ بھی راضی ہو جاتا ہے، اور دوبارہ نہ کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ جو چرند پرند ہیں ان کا بھی خیال رکھیں، اللہ راضی رہتا ہے. پھر اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، میڈیٹیشن کو ٹھیک رکھیں. جس مذہب سے مسلک سے آپ کا تعلق ہے، اینڈ میں بات اللہ رب العزت تک آتی ہے، اصل کام وہاں سے ہے، اور اسی کے ساتھ رشتہ جو ہے وہ صحیح رہے گا تو دنیا اور آخرت سب صحیح ہے. آپ نے کرنا یہ ہے جناب کہ آپ نے سورہ نصر جو ہے وہ پڑھتے رہنا ہے اس ہفتے میں. جب آپ کو موقع ملے آپ بیٹھیں اور ایک تسبیح جو ہے روزانہ اگر پڑھ لیں سورہ نصر اول و آخر درود شریف کے ساتھ، 11 دفعہ پڑھیں گے درود شریف آپ اول و آخر، اور ایک تسبیح جو ہے سورہ نصر کی وہ ضرور پڑھیں روز. اللہ تعالیٰ بڑا فضل اور کرم کرے گا آپ پہ انشاءاللہ. تو جی ناظرین، یہ تو تھا ہمارا کہ اس ہفتے کی کیلکولیشن کیسی رہتی نظر آتی ہے آپ کے برج کے حوالے سے. اور ریکویسٹ پھر آپ کے ساتھ اینڈ پہ یہی کروں گا میں کہ چینل پہ اگر آپ نئے ہیں، ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر لیں، اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو پلیز اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، یہ آپ کا اپنا چینل ہے. اور پھر میں وہی عرض کرتا ہوں کہ اگر ذائچے کے حوالے سے، رنگ روشنی خوشبو کے حوالے سے کوئی علاج ہے، کوئی آپ کی کنسلٹیشن ہے، اگر آپ وہ کرنا چاہیں تو یہ نمبرز جو ہیں یہ فلیش ہو رہے ہیں. ذائچے سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک آئیڈیا مل جاتا ہے کہ آپ اپنا جو پلان ہے وہ کس طریقے سے چیزوں کو کر سکتے ہیں. کرنا اللہ تعالیٰ نے ہے. ذائچہ جو ہے ایک آئیڈیا آپ کو دیتا ہے. یہ اگر آپ اس پہ کلی یقین کر لیں گے تو یہ شرک والی بات ہوگی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے موڈز ہیں وہ کیسے بھی چاہے چینج کر دیتا ہے چیزیں، ہر شے پہ وہ قادر ہے. مگر یہ ایک ایسے سمجھ لیجیے کہ ایک الٹرا ساؤنڈ ٹائپ چیز ہے جو آپ کو آئیڈیا دے دیتی ہے کہ کیا پرہیز کرنی ہے، کیا احتیاط کرنا ہے، کیا کھانا ہے، کیا نہیں کھانا. اسی طریقے سے آپ کو آپ کے کریئر کے اندر، شادی کے اندر، بزنس کے اندر، جابز کے اندر، جو بھی اوور آل زندگی کے معاملات ہیں اس میں گائیڈنس مل جاتی ہے. یہ نمبر اسکرین پہ چل رہے ہیں، یہ بھی ایک دیکھیں، اور ایک یہ نمبر اوپر جو ہے یہ آپ اس پہ ڈائل کر کے اپوائنٹمنٹ اپنی بک کر لیں، اور پھر آپ کی اور ہماری بات چیت ہوگی آپ کے ذائچے سے ریلیٹڈ، اور جو پراپر گائیڈ لائن ہوگی انشاءاللہ وہ آپ کو دی جائے گی. اجازت چاہتا ہوں جناب، اللہ حافظ.